अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट दानिश और आज हाजिर हूं एक न्यू मुल्क के साथ। आज हम लाए हैं आपके लिए ऐसी इन्फॉर्मेशन जिसके लिए हम कह सकेंगे कि ये सिर्फ अमेरिका में ही होता है। कोरोना वैक्सीन लगवाने पे चर्च का टीका फ्री। चंद सिक्के लेके आने वाला लड़का आज 200 अरब डॉलर का मालिक कैसे बन गया? ऐसा क्या है इस मुल्क में कि एक अफ्रीकी मुसलमान का बेटा सदर बन जाता है? इनका सोचने का अंदाज इतना अलग क्यों है कि एक हिंदू इंडियन औरत को सदर के लिए चुन लेते हैं? अमेरिका जासूसी के लिए कबूतर के साथ साथ डॉल्फिन मछलियों का भी इस्तेमाल करते हैं। क्या आपको मालूम है अमेरिका के किस हिस्से को मिनी पाकिस्तान और किस हिस्से को मिनी इंडिया कहा जाता है? यहाँ के लड़के तो छोटी कद की लड़कियों से शादी करना पसंद करते हैं, लेकिन औरतें क्या देख के शादी करना पसंद करती हैं? यहाँ की गुलकारा लेडी गागा के 2 फ्रेंच बुलडॉग अगवा हो गए। इसने इतला देने वाले को $5 लाख यानी 14 करोड़ इनाम देने का ऐलान किया। इस ऐलान के चंद घंटे बाद ही पुलिस दोनों कुत्तों को ढूंढ के इनके हवाले कर गई। जहाँ की हम आज सैर करेंगे और जानेंगे इस मुल्क की खूबसूरती के बारे में, फेमस प्लेसेस के बारे में, और साथ में ये भी जानेंगे कि इस मुल्क में कैसे जाया जाए, घूमने जाएं या फिर काम के लिए। ये सब मैं आपको डिटेल से बताऊंगा इस वीडियो में। चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। जी, हम बात कर रहे हैं उस मुल्क के बारे में जिसे इस टाइम दुनिया की सुपर पावर भी कहा जाता है। यूनाइटेड स्टेट को सबसे पहले क्रिस्टोफर कोलंबस ने डिस्कवर किया 1492 में। इस मुल्क का कुल रकबा 91,47,000 स्क्वायर किलोमीटर है। इतना बड़ा रकबा होने की वजह से ये साइज के एतबार से दुनिया का चौथा बड़ा मुल्क है, जिसकी आबादी लास्ट मरदमशुमारी के मुताबिक 34 करोड़ 18 लाख थी, और आबादी के तनासुब से ये दुनिया के तीसरा बड़ा मुल्क है। इस मुल्क का कैपिटल तो पहले न्यूयॉर्क था, लेकिन फिर 16 जुलाई 1790 को न्यूयॉर्क से चेंज करके वाशिंगटन डीसी को कैपिटल बना दिया गया। इस मुल्क में दुनिया का पावर तरीन और सेफेस्ट तरीन हाउस भी मौजूद है, जिसे हम व्हाइट हाउस कहते हैं, जिसमें अमेरिका का प्रेसिडेंट रहता है। इस बिल्डिंग में कुल 132 रूम्स हैं और ये 1792 में बनाया गई थी, जिसमें सबसे पहले उस टाइम के प्रेसिडेंट जॉन एडम ने रिहाइश इख्तियार की सन 1800 में। इतना बड़ा मुल्क होने के बावजूद इस मुल्क की कोई ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। ज़्यादातर लोग यहाँ इंग्लिश ही बोलते हैं। यहाँ की आबादी का 82% हिस्सा शहरों में रहता है, जबकि बाकी के 18% लोग देहात गाँव में रहते हैं, जिनका पेशा ज़राअत है, और जबकि शहर के 47% लोग टेक्नोलॉजी में काम करते हैं। इसी वजह से ये मुल्क दुनिया में टेक्नोलॉजी के हिसाब से बहुत आगे है। इस मुल्क की कुल 50 स्टेट्स हैं, और आप ये जान के हैरान होंगे कि अमेरिका की स्टेट अलास्का को अमेरिका ने रशिया से 30 मार्च 1867 को $7.2 मिलियन में ख़रीदा था, जिसका कुल रकबा तकरीबन 6 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। इस मुल्क के अगर आप फ्लैग देखें तो उसमें 50 स्टार्स हैं, जिसका मतलब है 50 स्टेट्स, और इस फ्लैग को 14 जून 1977 में डिज़ाइन किया गया था। इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर न्यूयॉर्क है। इस मुल्क के नेबर्स की बात की जाए तो एक तरफ तो अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन है, जबकि दूसरी तरफ कनाडा और मैक्सिको इसके हमसाए हैं। टेम्परेचर की बात करें तो आज तक का सबसे कूल्डेस्ट टेम्परेचर -70 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जो 20 जनवरी 1954 को रिकॉर्ड किया गया था, और सबसे ज़्यादा गर्मी यानी 56.7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड की जा चुकी है जुलाई 1913 में। इस मुल्क के लोग इंतहाई पढ़े लिखे हैं, जिसका अंदाज़ा हम इस मुल्क के लिटरेसी रेट से लगा सकते हैं, जो ऑलमोस्ट 99% है, यानी तकरीबन सब लोग ही पढ़े लिखे हैं। इस मुल्क में बहुत सारी फेमस यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिनकी तादाद तकरीबन 51 है। उनमें से कुछ के नाम मैं आपको बताता चलूँ, जिनमें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, कोलंबिया यूनिवर्सिटी, स्टैनफोर्ड, येल यूनिवर्सिटी और न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी। इनमें अगर आप पढ़ना चाहें तो पब्लिक यूनिवर्सिटी में तो टोटल ख़र्चा आता है $8,000 से लेकर $35,000 तक, लेकिन यही अगर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो वहाँ तकरीबन $25,000 से लेकर $40,000 पर सेमेस्टर ख़र्चा आता है। इस मुल्क की करेंसी की बात करूँ तो वो तो आप सब जानते ही हैं, अमेरिकन डॉलर है, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली करेंसी है। इस मुल्क का टोटल बजट की बात करें तो वो भी दुनिया का सबसे ज़्यादा बजट में शुमार होता है, जो ऑलमोस्ट $25 ट्रिलियन है, और यही वजह है यहाँ के लोग की ईयरली इनकम भी $76,000 है, जो अर्निंग के लिहाज से दुनिया का 8वें नंबर पे आती है। यहाँ के लोग पैसे सेव नहीं करते हैं, तकरीबन 1% ही लोग ऐसे होंगे जो पैसे सेव करते होंगे, बाकी सारे सुबह कमाते हैं और शाम को लुटाते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ की जॉब सिक्योरिटी है।
اسی لیے لوگوں کو فکر نہیں ہے اور وہ تقریباً ساری ارننگ ہی کھا پی لیتے ہیں۔ سب سے زیادہ شوقین پیزے کے ہیں۔ دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز کے ہیڈ آفس بھی امریکہ کی اسٹیٹ کیلیفورنیا میں ہیں۔ امریکہ کی کچھ مشہور کمپنیز جن کے نام میں آپ کو بتاتا چلوں جو ہیں میک ڈونلڈز، KFC، پیزا ہٹ، پیپسی، ایمیزون، ایپل، ٹیسلا، مائکروسافٹ اور اسٹار بکس، جو ورلڈ وائڈ ریونیو جنریٹ کرتی ہیں، اور انہی کمپنیز میں یہودیوں کی کثیر تعداد میں شیئرز بھی ہیں جس سے ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ گولڈ میڈل جیتنے والا ملک بھی یہی ہے، اور آپ حیران ہوں گے دنیا میں سب سے زیادہ قیدی بھی اسی ملک میں ہیں، یعنی کرائم ریٹ بھی یہاں ٹھیک ٹھاک ہے۔ دنیا کا عجوبہ بھی اسی ملک میں ہے جسے نائگرا فال کہتے ہیں، جو آدھا امریکہ میں ہے اور آدھا کینیڈا میں ہے، جس کے پانی سے لوگ بجلی بھی بناتے ہیں اور دونوں ملک برابر فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اس ملک میں سالانہ 68 ٹریلین وزٹر آتے ہیں، یعنی یہ ملک صحت کے لحاظ سے ایک اچھا خاصا ریونیو جنریٹ کرتا ہے۔ اس ملک میں تقریباً 7 لاکھ پاکستانی آباد ہیں، جن میں بیشتر لوگ یا تو ٹیکسی چلاتے ہیں یا پھر فاسٹ فوڈ پہ کام کرتے ہیں یا گیس اسٹیشنز پہ، لیکن بہت سے پاکستانی ایسے بھی ہیں جو کامیاب بزنس مین ہیں اور کروڑ پتی ہیں۔ ہم پاکستانیوں کو پتہ نہیں، لیکن اس ملک میں جانے کے لیے 30 ٹائپس آف پروگرام موجود ہیں جن کی فیس تقریباً فکس ہوتی ہے، جو کہ آلموسٹ $160 سے $200 تک ہے۔ امریکہ کی سٹیزن شپ کے لیے 2 طریقے ہیں۔ ایک، آپ وزٹ پہ جائیں اور وہاں جا کے اسائلم اپلائی کر لیں، جس میں ٹائم تو کافی لگ جاتا ہے، تقریباً 5 سے 10 سال لگ جاتے ہیں، اور اس دوران آپ واپس بھی نہیں آ سکتے۔ دوسرا، ملک کی بدنامی الگ۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ ادھر کی نیشنل لڑکی سے شادی کر لیں اور آپ کو آلموسٹ 3 سال کے اندر ہی کارڈ مل جاتا ہے، لیکن اب وہاں کی عورتیں بہت ہوشیار ہو گئی ہیں، انہوں نے اس چیز کو پراپر بزنس بنا لیا ہے، آپ سے صرف کاغذی شادی کے عوض بہت سارے پیسے بٹور لیتی ہیں۔ پاکستان سے USA کا ڈسٹنس تقریباً 12,346 کلومیٹر ہے، اور ٹائم ٹریول تقریباً 15 گھنٹے 51 منٹ ہے۔ ٹائم کی بات کی جائے تو پاکستان امریکہ سے 9 گھنٹے آگے ہے، یعنی اگر پاکستان میں دن کے 2 بج رہے ہیں تو امریکہ میں صبح کے 5 بج رہے ہوں گے۔ اگر آپ وہاں گھومنے جاتے ہیں تو یہ پلیسز ضرور وزٹ کیجیے گا، آپ کو ریگریٹ نہیں ہوگا اور آپ کو ایسا فیل ہوگا کہ آپ الگ ہی دنیا میں گھوم رہے ہیں۔ نمبر 1 پہ آتا ہے اسٹیچو آف لبرٹی، فیمس آئیکونک اسٹیچو ہے یہ امریکہ کا۔ ٹائم اسکوائر، یہ وہ مشہور جگہ ہے، آپ جس ٹائم بھی یہاں جائیں گے آپ کو رش ہی ملے گا۔ ڈزنی ورلڈ، جہاں آپ کے بچے بہت شوق سے جانا چاہیں گے۔ لاس ویگس، یہ میں ریکمینڈ کروں گا کہ سنگلز ہی یہاں جائیں، یہاں پہ بہت سارے کسینوز ہیں، بارز اور مچ۔ نیو یارک نائٹ کہتے ہیں دا سٹی ہو نیور سلیپس، دن میں کام کرتے ہیں اور رات میں پارٹیز۔ ہالی ووڈ سٹیز، جہاں زیادہ تر ہالی ووڈ کے سٹارز ہی رہتے ہیں۔ نائگرا فال، جیسے کہ میں نے شروع میں ہی بتایا تھا، یہ ایک عجوبہ ہے، یہ دیکھنے کے لیے نہایت ہی دلکش منظر پیش کرتا ہے۔ نیشنل مال واشنگٹن، اس کے علاوہ آپ دا فرینچ کوارٹر جا سکتے ہیں، دا اسٹریپ، دا گرینڈ کینین، بہت ہی خوبصورت جگہ، یہاں پر پانی اور ایک الگ ہی خوشی محسوس ہوگی آپ کو۔ اس کے علاوہ کینڈی اسپیس سینٹر، دا گولڈن گیٹ برج، اسپیس نیڈل، اتھاس نیشنل پارک، اور بھی بہت کچھ ہے بتانے کے لیے، لیکن سب کچھ ایک ہی ویڈیو میں کور کرنا بہت مشکل ہے، اس لیے انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے ایک نیو ویڈیو کے ساتھ اس کے پارٹ 2 میں۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر آپ کو ہماری محنت اور ویڈیو اچھی لگے تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔